वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों में खुशामदीद। खबरों के आगाज में आपको सबसे पहले बताएं कि मलीर एक्सप्रेस वे के मुतासरीन के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। सिंध हुकूमत ने मलीर एक्सप्रेस वे मनसूबे के अलॉटमेंट में मामूली तब्दीली की तजवीज़ को मंजूर कर लिया। महकमा बल्दियात सिंध के मुताबिक अलॉटमेंट की थोड़ी सी तब्दीली गडाप और मेमन गोट के एरियाज में होगी। इस तब्दीली से 148 एकड़ अराजी के बजाय 10.3 एकड़ प्राइवेट लैंड की जरूरत होगी। इससे 3 बिलियन रुपए की रकम जमीन के हुसूल में बचत होगी। पहले 204 घर मुतासर हो रहे थे, अब कोई भी घर मुतासर नहीं होगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत 36वीं PPP बोर्ड का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में मलीर एक्सप्रेस वे, चिल्ड्रन अस्पताल नॉर्थ कराची, जिना अस्पताल की हिफाजत और सिक्योरिटी, रीजनल ब्लड सेंटर प्रोजेक्ट्स NICVD को साफ खून की सप्लाई और जबकि कराची ठट्टा ड्यूल कैरेज वे और दीगर मनसूबे पर तबादला ख्याल किया गया। लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने इजलास में मलीर एक्सप्रेस वे के अलॉटमेंट में मामूली तब्दीली की तजवीज़ दी। मलीर एक्सप्रेस वे पर ब्रीफिंग में बताया गया कि अलॉटमेंट की थोड़ी सी तब्दीली गडाप और मेमन गोट के एरियाज में होगी। इस तब्दीली का मकसद हाइड्रोलॉजी और इंजीनियरिंग डिजाइन में बेहतरी के लिए इस तब्दीली से 148 एकड़ अराजी की बजाय 10.3 एकड़ प्राइवेट लैंड की जरूरत होगी। इससे 3 बिलियन रुपए की रकम जमीन के हुसूल में बचत होगी। ब्रीफिंग में बताया गया कि मलीर एक्सप्रेस वे मंसूबे में पहले 204 घर मुतासर हो रहे थे, अब कोई भी घर मुतासर नहीं होगा। इजलास के दौरान प्रोजेक्ट को मंजूर कर लिया गया। सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने कहा है कि कराची की तेजी से बढ़ती हुई आबादी और रिहायशी ज़रूरियात के मुताबिक यहाँ पीने के साफ पानी, नकासियाब और डिसैलिनेशन प्लांट्स की ज़रूरियात बढ़ती जा रही हैं, जिन पर सिंध हुकूमत तेजी से काम करना चाहती है। सिंध के वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह की ज़ेर सदारत वर्ल्ड बैंक के अफसरान के साथ अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें वर्ल्ड बैंक के वाटर और सैनिटेशन के प्रोजेक्ट के अफसरान, सेक्रेटरी बल्दियात सिंध नजम शाह, स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात मोहम्मद उस्मान मौजम, सेक्रेटरी पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग सिंध अख्तर हुसैन बुगटी समेत दीगर अफसरान मौजूद थे। इजलास में सिंध में पीने के साफ पानी की फराहमी और नकासियाब के मंसूबे पर काम के लिए वर्ल्ड बैंक से ताउन पर बातचीत की गई। इजलास में कराची को पीने के साफ पानी और शहर में नकासियाब के मंसूबे में वर्ल्ड बैंक के ताउन को बढ़ाने पर तजवीज़ पर भी तबादला ख्याल किया गया। इस इजलास में शहर में डिसैलिनेशन प्लांट के मंसूबे पर बातचीत हुई। इस मौके पर वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने कहा कि कराची की तेजी से बढ़ती हुई आबादी और रिहायशी ज़रूरियात के मुताबिक यहाँ पीने के साफ पानी, नकासियाब और डिसैलिनेशन प्लांट्स की ज़रूरियात भी बढ़ती जा रही हैं, जिन पर सिंध हुकूमत तेजी से काम करना चाहती है। इजलास के दौरान सूबाई वज़ीर ने वर्ल्ड बैंक के ताउन को सराहा और वाटर एंड सैनिटेशन के मसाइल के हल के लिए KWSSIP के प्रोजेक्ट डायरेक्टर और टीम की तारीफ की। वज़ीर बल्दियात का कहना था कि सिंध में पीने के साफ पानी और नकासियाब के मसाइल हैं, जबकि ज़ेर ज़मीन पानी के इस्तेमाल के बाइस भी माहौलियाती मसाइल का सामना है। नासिर शाह का कहना था कि सिंध हुकूमत आलमी इदारे सेहत के पैमानों के मुताबिक अपनी आवाम को सहूलियात बिलखुसूस पीने का साफ पानी की फराहमी, सीवरेज के पानी के नकासी और इसके मुफीद इस्तेमाल के मंसूबे पर काम के लिए कोशा है। चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी कहते हैं कि गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ हैं। पूरे पाकिस्तान की मास्टर प्लानिंग होनी चाहिए, जिसके लिए काम करा रहे हैं। प्रोफेशनल इंजीनियर की खिदमात हासिल करके कंस्ट्रक्शन के मयार को बेहतर से बेहतर बनाएंगे। एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आबाद और पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल के दरमियान माहिदा तकरीब आबाद हाउस में मुनक्किद की गई। दोनों इदारों के नुमाइंदों की जानिब से दस्तखत किए गए और फाइल का तबादला हुआ। मेहमान खसूसी बानी व चेयरमैन उखव्वत अमजद साकिब का कहना था, पाकिस्तान को तरक्की देने के लिए रियासत पर ही उम्मीद रखने की बजाय हर शख्स को अपना कदम आगे बढ़ाना होगा। इकबाल ने कहा था कि फज़ा तेरी महफरवी से है जरा आगे, कदम उठाए मकाम आसमान से दूर नहीं। लीडरशिप पहला कदम उठाने का नाम है। पहाड़ का तवील सफर पहले कदम से ही शुरू होता है। हम पहला कदम नहीं उठाते। तो क्या कहा किसी ने कि दरियाए मोहब्बत कहता है, मैं हैरत और हसरत का मारा हैरान खड़ा हूँ साहिब पर। मैं हैरत और हसरत का मारा हैरान खड़ा हूँ साहिल पर। दरियाए मोहब्बत कहता है, आप कुछ भी नहीं पाया।
चेयरमैन पाकिस्तान कौंसल नजीब हारून ने कहा, मुल्क को ऐसे शख्स की जरूरत है जिसके दिल में मुल्क की तरक्की के लिए तड़प हो। प्रोफेशनल इंजीनियर्स की खिदमत के जरिए कंस्ट्रक्शन दुनिया का मेयार बुलंद करेंगे। हमारा फौजी भाई स्टाफ कॉलेज में बहुत गुजार के वो भी बहुत बड़ा सूडो प्रोफेशनल बन जाता है और हर जॉब उसे मिलती है, उसे रिजाइन करता है, लेकिन शायद अपने 21वीं सदी के तकाजों के मुताबिक अपने बेहतरीन दिमाग, अपने बेहतरीन बच्चों को जिनको हमने इंजीनियरिंग कॉलेज और यूनिवर्सिटी में भेजा, उनमें तवज्जो उस तरह से नहीं दी, उनका होमवर्क नहीं कराया। तो मैं आबाद भी, क्योंकि आबाद अल्लाह की मेहरबानी से, आबाद से मेरा ताल्लुक बड़ा पुराना है। मैं भी जो कंपनी मैंने बनाई थी उसका नाम भी बिल्डर था, तो हमेशा मैं भी इन्हीं में गिना गया, इनके साथ ही रहा और इनके साथ ही सारे डेवलपर्स का हम कंस्ट्रक्शन भी करते हैं, बहुत सारे बिल्डर्स का, डेवलपर्स का। चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी ने कहा, कंस्ट्रक्शन की दुनिया में इंजीनियर्स का अहम किरदार होता है। पूरे पाकिस्तान की मास्टर प्लानिंग होनी चाहिए। आइंदा 50 से 100 साल का विजन हमारे पास होना चाहिए। प्रोफेशनल इंजीनियर्स अपनी जिम्मेदारी पूरी करें और हम अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। एक्टिविटी शुरू होती है बेसिक, तो हमारे प्रोफेशनल्स हमारे साथ होते हैं। जब हम एक प्लॉट लेते हैं तो हमें सब प्रोफेशनल्स की ज़रूरत होती है। उसके बाद चीज़ एक्टिविटी होती है, एक सर्वे होता है, क्वांटिटी सर्वेस होते हैं हमारे पास, आर्किटेक्ट होते हैं, इंजीनियर्स होते हैं, टाउन प्लानर्स होते हैं। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि मैं समझता हूँ कि हम सब लोग कहीं ना कहीं एक पेज पे होने चाहिए ताकि इस इंडस्ट्री को हम मज़ीद बेहतर कर सकें। ये वो इंडस्ट्री है जिसके चलने से मैं समझता हूँ कि 72 एलाइड इंडस्ट्रीज चलती है। इस मौके पर चेयरमैन पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल मंसूर राशिद, चेयरमैन पाकिस्तान कौंसिल ऑफ आर्किटेक्ट आरिफ चंगेजी, सुफियान आदिया ने भी खिताब किया, जबकि सीनियर वाइस चेयरमैन आबाद हनीफ मेमन ने मेहमानों का आमद पर शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर आबाद की जानिब से मोअज़्ज़िज़ीन को एजाज़ी शील्ड पेश की गई। तकरीब मेजबान साबिक चेयरमैन आबाद मोहम्मद हसन बख्शी, हनीफ गौहर, फैयाज इलियास व डॉक्टर निसार महमूद, मुख्तार शेख, अली जफर, एहतशाम मलिक समेत इंजीनियरिंग व तामीराती शोबे से वाबस्ता अहम शख्सियत मौजूद थी। निजामत के फराइज मारूफ एंकर AK मेमन ने अंजाम दिए। कैमरामैन इमरान यामीन के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। और अब कुछ अदालती खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे और खबर शामिल करेंगे सिंध हाई कोर्ट में होने वाली अहम समात के हवाले से। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके सुरजानी टाउन अब्दुल रहीम गोट में एराजी के तनाज़े का मामला, अदालत ने अब्दुल रहीम गोट में कसीरुल मंजिला तामीरात रोकने का हुक्म दे दिया। डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर गरबी, डायरेक्टर गोटाबाद स्कीम DGSBCA को नोटिस इरसाल कर दिए गए। जस्टिस सैयद हसन नजर रिजवी ने रिमार्क्स दिए कि कराची में मुख्तियार कारों और डिप्टी कमिश्नरों ने सबको पीछे छोड़ दिया। कहा कि आधा कराची गोट के नाम पर अलॉट किया गया है। अगर गोटाबाद स्कीम के तहत गोट मान लिए जाएं तो आधा कराची गोट बना दिया जाएगा। कंप्लीशन सर्टिफिकेट तक अब्दुल रहीम गोट पर तामीरात ना की जाएं। अदालत ने आइंदा समात पर मुतालिका हुकाम से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली, जबकि दूसरी जानिब सिंध हाई कोर्ट में फेडरल बी एरिया में गैर कानूनी तामीरात के केस की भी समात हुई है। अदालत का फेडरल बी एरिया ब्लॉक 15 के प्लॉट 1672 पर फौरी तौर पर काम रोकने का हुक्म। अदालत ने बिल्डर को पोर्शन की तामीरात से रोक दिया। DGSBC और दीगर इदारों को नोटिस भी जारी कर दिए। जबकि सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके नॉर्थ कराची सेक्टर 11 में गैर कानूनी पोर्शन की तामीरात का मामला भी जेर समात रहा। सिंध हाई कोर्ट ने सेक्टर B2 पर प्लॉट नंबर 77 को पोर्शन की फरोख से रोक दिया। सिंध हाई कोर्ट का पोर्शन का गैर कानूनी हिस्सा मुनहदम करने का हुक्म। अदालत ने सब रजिस्ट्रार को पोर्शन की सब लीज से भी रोक दिया, जबकि अदालत का बिजली, गैस और पानी फराहम करने वाले इदारों को कनेक्शन मुनक़ता करने का हुक्म। कंज्यूमर पाकिस्तान के तहत जीनत प्योर रिफाइंड एक्वा सर्विसेज के प्लांट पर पानी चोरी करने के मन घड़त इल्जाम पर तोड़ने के खिलाफ वाटर एंड सेवरेज बोर्ड के सामने सुखन के इलाका मकीनों ने एहतजाज किया है।
सुक्कन थाने की हदूद में वाक़ जीनत प्योर रिफाइंड एक्वा सर्विसेज के प्लांट पर पानी चोरी के इल्जाम पर भारी मशीनी के साथ तोड़फोड़ करने के खिलाफ इलाका मकीनों ने वाटर एंड सेवरेज बोर्ड के सामने एहतजाज किया। उनका कहना था कि पुलिस और वाटर बोर्ड ने अपनी 2 दर्जन से ज्यादा पुलिस मोबाइल के साथ लश्कर कशी करते हुए तमाम प्लांट और मशीनी को मलबे का ढेर बनाकर रख दिया है। पुलिस ने खुद सख्त FIR में इस झूठ को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया। हम लोगों को सस्ता पानी मिल रहा था वहाँ से आरओ प्लांट से, लोग 50 रुपए का जो पानी बेच रहे हैं वो हम लोगों को 2 रुपए का मिल रहा था। अब वह पुलिस ने और वो वाटर बोर्ड वाले ने बदमाशी करके और वो हमारा पानी बंद करवा दिया। 50 रुपए बेच रहे थे गैलन, तो वहाँ हम 2 रुपए गैलन देते थे लीटर, तो लिहाजा हमारा यही रोजगार है, हम गरीब आवाम कहाँ जाएंगे। पुलिस ने हमारा कानूनी कारोबार तबाह कर दिए। हमारे को यहाँ से पानी सस्ता मिल रहा था, पुलिस ने मिल के तोड़ दिया हमारा कारोबार सारा। कंज्यूमर पाकिस्तान के सदर सैयद मोहम्मद आमिर रफी ने कहा कि इस वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। मुजाहिरीन हाथों में प्ले कार्ड उठाए नारे लगा रहे थे। वज़ीर-ए-आला सिंध के मुआविन खुसूसी बराए किमाड़ी आसिफ खान ने कहा है कि बल्दिया किमाड़ी में आवाम को बेहतरीन वसाइल की फराहमी को मुमकिन बनाने के लिए अमली तौर पर इकदाम किए जाएँ। बरसात की तबाहकारियों से महफूज रहने के लिए छोटे बड़े नालों की सफाई अफसरान और अमला तमाम तर दस्तियाब वसाइल को बरोए कार लाए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब की खुसूसी हिदायत पर वज़ीर-ए-आला सिंध के मुआविन खुसूसी बराए किमाड़ी आसिफ खान की ज़ेर सदारत बल्दिया किमाड़ी के तमाम महकमा जाती अफसरान का हंगामी इजलास मुनक़्क़िद किया गया। इजलास में कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन महकमे वर्क एंड सर्विस के मजर खान, एडमिनिस्ट्रेटर किमाड़ी इकबाल अहमद मिरानी, म्यूनिसिपल कमिश्नर मोहम्मद असलम काजी, डायरेक्टर सेंस सॉलिड वेस्ट और बल्दिया किमाड़ी के तीनों जोन्स के डिप्टी डायरेक्टर्स और सैनिटेशन अफसरान ने शिरकत की। इजलास में मुतवक्के बारिश से कबल इंतजामी उमूर का जायजा लिया गया। इजलास के दौरान डायरेक्टर वर्क एंड सर्विस KMC ने तमाम बड़े नालों की सफाई का काम शुरू करने की यकीन दहानी कराई। इस मौके पर मुआविन खुसूसी आसिफ खान का कहना था कि बल्दिया किमाड़ी में अवाम को बेहतरीन वसाइल की फराहमी को मुमकिन बनाने के लिए अमली इकदाम किए जाएं। बरसात की तबाहकारियों से महफूज रहने के लिए बल्दिया किमाड़ी के हदूद में मौजूद छोटे बड़े नालों की सफाई अफसरान और अमला तमाम तर दस्तियाब वसाइल को बरोए कार लाएं। उन्होंने कहा कि जिस शिद्दत की गर्मी इस शहर कराची में हो रही है, पेशगोई है कि सैलाब का खतरा है, लिहाजा इस खतरात को मद्देनजर रखते हुए तमाम महकमों के अफसरान को हाई अलर्ट होकर इस बारान रहमत को आवाम के लिए जहमत होने से महफूज रखना है। शहर कराची में मॉनसून बारिशों से कबल वाटर बोर्ड में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम ने मुलाजमीन की छुट्टियां भी मनसूख कर दी। नजमी आलम का कहना है कि बारिशों से कबल तमाम नालों की सफाई की जाए और डी वाटरिंग पंप समेत तमाम मशीनरी को हम वक्त तैयार रखा जाए। सिंध के वज़ीर बल्दियात और चेयरमैन वाटर बोर्ड नासिर हुसैन शाह और वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम के अहकामात पर वाटर बोर्ड ने शहर में मॉनसून बारिशों के पेश नज़र इमरजेंसी नाफिज कर दी है। इस हवाले से वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम की ज़ेर सदारत रेन इमरजेंसी से मुतालिक आला सतह इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इस मौके पर वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड ने खिताब करते हुए कहा कि बारिश का पहला कतरा गिरने से पहले नकासियाब के तमाम इंतजामात मुकम्मल किए जाएं ताकि शहरियों को किसी परेशानी का सामना न करना पड़े। उन्होंने तमाम चीफ इंजीनियर्स को हिदायत जारी करते हुए कहा कि वो अपने मुतालिका सुप्रिटेंडेंट और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स की कारकर्दगी की निगरानी करें, क्योंकि इस अमल में कोई कोताही हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उनका मजीद कहना था कि फराहमी और नकासियाब के तमाम पंपिंग स्टेशनों को बिजली की अदम फराहमी की सूरत में जनरेटर्स की मदद से रवा दवा रखने के लिए मौसर इकदाम किए जाएं और वाटर बोर्ड के कॉन्ड्यूट नहरों समेत दीगर तनसीबात की कड़ी निगरानी की जाए। तमाम पंप्स की डीसलेटिंग की जाए। वाटर बोर्ड वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड ने तमाम एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स को अहकाम जारी करते हुए कहा कि KMC के जुमरे में आने वाले तमाम नालों की निशानदही की जाए और उनको आगाह किया जाए। उनका कहना था कि तमाम मुतालिका इदारों के साथ मिलकर शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम की जाएं। इस मौके पर वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड ने चीफ इंजीनियर सीवरेज आफ्ताब आलम चांडियो को फोकल पर्सन नामजद करते हुए तमाम अफसरान को हिदायत की कि फोकल पर्सन वाटर बोर्ड से मुकम्मल ताउन किया जाए और अपनी तमाम तजावीज़ चीफ इंजीनियर सीवरेज और DMDTS को दी जाए। वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड ने मॉनसून बारिशों के मौके पर तमाम अफसरान और मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख करने के
احکامات جاری کرتے ہوئے مزید کہا کہ وزیر بلدیات سندھ و چیئرمین واٹر بورڈ ناصر حسین شاہ کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے واٹر بورڈ شہریوں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ اجلاس میں DMTTS تمام چیف انجینئر، سپرنٹینڈنٹ انجینئرز، ایگزیکٹو انجینئر، اسٹاف آفیسر 2 وائس چیئرمین، پرسنل سیکرٹری وائس چیئرمین اور دیگر افسران شریک تھے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلوڑ نے کہا ہے کہ بس سروس سے اہلیان ضلع کورنگی کو بہترین سفری سہولیات میسر آئیں گی۔ بس سروس منصوبے کے روٹ میں حائل تمام رکاوٹوں کو فوری ہٹایا جائے اور اس کے روٹ کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لایا جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلوڑ نے افسران کے ہمراہ مختلف زونز کا دورہ کیا، جس کے دوران انہوں نے بس سروس منصوبے میں حائل رکاوٹوں اور تجاوزات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلوڑ نے کہا کہ بس سروس سے اہلیان ضلع کورنگی کو بہترین سفری سہولیات میسر آئیں گی۔ آج کا جو ہمارا وزٹ تھا بیسیکلی ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ سندھ اتھارٹی جو ہے اس کی جو ہمارا پیپلز بس سروس پروگرام جو ہے وہ انشاءاللہ انوگریٹ ہونے جا رہا ہے اس منتھ کے اینڈ میں، تو اس کے حوالے سے ہمارا روٹ وزٹ تھا۔ جو روٹس ہیں جہاں پہ پیچ ورک کے کام ہیں، جہاں پہ انکروچمنٹ ہے، اس کے حوالے سے ہمارا وزٹ تھا اور ہم نے انسٹرکشنز جاری کر دی ہیں کہ ود ان اے ویک یہ جو ہے پیچ ورک بھی ہو جائے گا، انکروچمنٹس بھی ہٹ جائیں گی تاکہ جو بسز یہاں پہ چلیں گی اس میں ان کو کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ دورے کے دوران انہوں نے محکمہ انسداد تجاوزات کے عملے کو ہدایت دی کہ بس سروس منصوبے کے روٹ میں حائل تمام رکاوٹوں کو فوری ہٹایا جائے اور بس سروس کے روٹ کو تجاوزات سے پاک بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں تاکہ اس منصوبے کو جلد از جلد مکمل کر کے عوام کو سہولیات پہنچائی جا سکیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے کہا ہے کہ ضلع شرکی میں معیاری ترقیاتی کاموں کی روایت ڈال دی گئی ہے۔ سڑکوں کے نیٹ ورک کی بہتری کے لیے زیر زمین نیٹ ورک کی درستگی از حد ضروری ہے۔ بلا وجہ سڑکوں کی کھدائی کرنے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے میونسپل کمشنر فہیم خان، سپرنٹینڈنٹ انجینئر سلمان میمن، ڈائریکٹر توقیر عباس اور دیگر افسران کے ہمراہ جمشید روڈ نمبر 1 اور کراچی ایڈمن سوسائٹی میں سڑکوں کی استرکاری کے کاموں کا معائنہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے افسران کو ہدایت کی کہ سڑکوں کے نیٹ ورک کی درستگی سے قبل زیر زمین کاموں کی درستگی از حد ضروری ہے تاکہ تعمیر کے بعد سڑکوں کی کھدائی کا عمل نہ ہو۔ بلا وجہ سڑکوں کی کھدائی کو روکنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے ہدایت دی کہ سڑکوں کی تعمیر سے قبل سب انجینئرز کی مدد سے اس بات کو یقینی بنانے کے بعد سڑک کی تعمیر شروع کی جائے۔ جو سڑک تعمیر ہونے جا رہی ہے اس میں کسی ادارے کی جانب سے زیر زمین کام سر انجام دلوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضلع شرکی میں چند ماہ میں سڑکوں کے نیٹ ورک کو بہتر کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر کام سر انجام دیے گئے ہیں، جس پر سپرنٹینڈنٹ انجینئر سلمان میمن، ایگزیکٹو انجینئر اقبال احمد ملا اور ان کی ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ دورے کے موقع پر ان کے ہمراہ اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر ندیم زیدی، نجم شیخ، محمد ارشد بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طه سلیم نے نیو کراچی زون میں صفائی ستھرائی کی ناقص صورتحال پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ہدایت دی کہ افسران صفائی ستھرائی کی بہتری کے لیے تمام دستیاب وسائل کو بروئے کار لائیں۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طه سلیم نے ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد کے ہمراہ صفائی ستھرائی کے کاموں کا معائنہ کرنے کے لیے ضلع وسطی کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، جبکہ 100 پارکس پروجیکٹ کے تحت مختلف زونز میں تیار ہونے والے پارکس کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے محکمہ باغات کے عملے کی جانب سے مذکورہ پارکس کی مناسب دیکھ بھال پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایڈمنسٹریٹر و ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طه سلیم نے نیو کراچی نارتھ، ناظم آباد اور ناظم آباد کے مختلف علاقوں میں صفائی ستھرائی کے کاموں کا معائنہ بھی کیا۔ اس موقع پر انہوں نے نیو کراچی زون میں صفائی ستھرائی کی ناقص صورتحال پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے افسران کو ہدایت کی کہ وہ صفائی ستھرائی کی بہتری کے تمام دستیاب وسائل کو بروئے کار لائیں تاکہ عوام کو صاف اور شفاف ماحول میسر آ سکے، جبکہ ضلع وسطی میں ہریالی میں اضافے کی مہم شروع کرنے کے لیے نارتھ کراچی میں شادمان کا انتخاب کیا گیا ہے، جہاں سے ضلع وسطی میں شجر کاری مہم کا آغاز کیا جائے گا۔
واضح رہے کہ کراچی میں ضلع وسطی وہ واحد ضلع ہے جہاں پر خستہ حال باغات کو نئی زندگی دینے کے لیے 100 پارکس پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے، جس کو برقرار رکھنے کے لیے مقامی آبادی معززین کمیٹیاں بھی تشکیل دی گئی ہیں۔ اس طرح بلدیہ وسطی عوام کی فلاح و بہبود کے کاموں میں خود عوام کی شرکت مثبت نتائج کا سبب بن رہی ہے۔ شہری ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طه سلیم کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے خوش دلی کے ساتھ اس پروجیکٹ میں شرکت کر رہے ہیں۔ میونسپل کمشنر بلدیہ غربی غلام سرور راہپوٹو نے کہا ہے کہ تمام محکموں کے سربراہان اپنے محکموں کی کارکردگی کو بہتر بنائیں اور ملازمین کی حاضری کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ غیر حاضر ملازمین کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی عبدالحلیم جاگرانی کی ہدایت پر میونسپل کمشنر بلدیہ غربی غلام سرور راہپوٹو نے بلدیہ غربی کے مرکزی دفتر میں موجود محکمہ جاتی دفاتر کا دورہ کیا اور افسران اور عملے کو دفتری اوقات کار کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کرنے کی ہدایت دی۔ میونسپل کمشنر غلام سرور راہپوٹو کا کہنا تھا کہ بلدیہ غربی میں جاری سہولیات کی فراہمی کے عمل میں کسی بھی قسم کی غفلت اور لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی اور اس عمل میں مرتکب پائے جانے والے ملازمین کے خلاف سخت دفتری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ تمام محکموں کے سربراہان اپنے محکموں کی کارکردگی کو بہتر بنائیں اور ملازمین کی حاضری کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ غیر حاضر ملازمین کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اس موقع پر بلدیاتی افسران نے میونسپل کمشنر کو یقین دلاتے ہوئے کہا کہ بلدیہ غربی میں عوام کو سہولیات کی فراہمی بر وقت مکمل کرنے کے لیے افسران اور عملہ پوری تندہی سے اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ساؤتھ ڈاکٹر افشر عباب سید نے کہا ہے کہ شہر میں جاری گرمی کی شدید لہر کے باعث ہیٹ اسٹروکس کے نقصانات کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ اس سے نمٹنے کے لیے تمام تر احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کی جائیں۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ساؤتھ ڈاکٹر افشر عباب سید نے میونسپل کمشنر اختر علی شیخ کے ہمراہ بلدیہ جنوب انتظامیہ کی جانب سے گرمی سے متاثرہ شہریوں کے لیے پاکستان چوک، ایمپریس مارکیٹ صدر، دو تلوار کلفٹن اور دیگر مقامات پر ہیٹ اسٹروک ریلیف کیمپس میں کیے گئے انتظامات کا معائنہ کیا۔ دورے کے دوران ایڈمنسٹریٹر بلدیہ جنوبی ڈاکٹر افشر عباب سید کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلیوں اور بڑھتی ہوئی آلودگی کے سبب شہر کا موسم کسی بھی وقت انتہائی گرم ہو جاتا ہے۔ گرمی کے اس حملے سے مقابلے کا واحد راستہ احتیاطی تدابیر کا اختیار کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلدیہ جنوبی انتظامیہ عوام کو ہیٹ ویو کی شدت اور نقصانات سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے مختلف مقامات پر ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے کیمپس لگائے گئے ہیں، جہاں عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے سایہ اور ٹھنڈے پانی کا انتظام کیا گیا ہے تاکہ عوام کو ہیٹ اسٹروک کے منفی اثرات سے بچایا جا سکے۔ ڈاکٹر افشر عباب سید کا مزید کہنا تھا کہ موجودہ گرمی کی لہر میں عوام کو بھرپور سہولیات کی فراہمی ہمارے بنیادی فرائض میں شامل ہے اور ہم اس فرض کی ادائیگی میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر ساؤتھ نے میونسپل کمشنر کو ہدایت دی کہ گرمی کی شدت میں اوقات میں خاص طور پر ریلیف کیمپس میں تمام سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ میونسپل کمشنر اختر علی شیخ کا کہنا تھا کہ عوام تمام تر احتیاطی تدابیر اختیار کر کے انتہائی ضروری وجہ سے ہی دوپہر کے اوقات میں گھروں سے باہر نکلیں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلور نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کی جانب سے لانڈی اور کورنگی کے عوام کے لیے بس سروس کا تحفہ دیا ہے۔ بس سروس منصوبے میں حائل رکاوٹوں اور تجاوزات کا خاتمہ فوری ممکن بنایا جائے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلور کے زیر صدارت بلدیہ کورنگی کے افسران کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں سندھ حکومت کے بس سروس منصوبے سے متعلق تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی جاوید الرحمان کلور کا کہنا تھا کہ وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کی کاوشوں سے لانڈی اور کورنگی میں بس سروس کا آغاز جلد ہوگا، جس کے لیے اقدامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ بس سروس سندھ حکومت کی جانب سے لانڈی اور کورنگی کی عوام کے لیے تحفہ ہے۔ آج کی جو میٹنگ تھی میری جو ہے تمام ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس کے ساتھ تھی ریگارڈنگ ڈیولپمنٹ ورکس، اسپیشلی جو ہمارا ابھی پروجیکٹ آ رہا ہے سندھ گورنمنٹ کا پیپلز بس سروس کا، ان کے جو روٹس ہیں ان کو ہموار کرنے کے حوالے سے، اگر وہاں پہ کوئی انکروچمنٹ ہے اس کو ہٹانے کے حوالے سے، آپ نے دیکھا کل ہماری ٹیم نے 13,000 روڈ پہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چلائی اور جتنے بھی وہاں پہ انکروچمنٹس تھی وہ ہٹا دی، اور ڈائریکٹر پارک جو ہیں وہ وہاں کے جتنے بھی جو ہیں گرین بیلٹس ہیں
اس کو کام کرنے کے حوالے سے بھی انہوں نے کام اپنا شروع کر دیا ہے. آج ہم نے ایک ڈیولپمنٹ کے حوالے سے UC 29 میں اراؤنڈ 400 میٹر روڈ کارپیٹ کی ہے. آپ نے وزٹ کیا ہوگا اس کا. اور دوسرا مین جو ٹاسک ہے یہ سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی جو میٹنگ تھی اس کے حوالے سے آج میٹنگ ہم نے اس کو کیا ہے. اجلاس کے دوران بس سروس کے روٹ میں حائل رکاوٹیں اور تجاوزات کا بھی جائزہ لیا گیا. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر نے بس سروس منصوبے میں حائل رکاوٹوں اور تجاوزات کے فوری خاتمے کی ہدایت کرتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہنگامی بنیادوں پر اقدامات اٹھانے کی ہدایت کی. شہر قائد میں ہیٹ ویو کی صورتحال کے پیش نظر بلدیہ بستی میں ہیٹ اسٹاک سینٹرز کیمپس قائم کر دیے گئے. ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر طاہر سلیم کہتے ہیں کہ ہیٹ اسٹاک کیمپس بازاروں، بس اسٹاپس اور دیگر رش کی جگہوں پر قائم کیے گئے ہیں تاکہ عوام کو جلد ریلیف مل سکے. ایڈمنسٹریٹر اور ڈپٹی کمشنر طاہر سلیم نے ضلع وسطی میں نارتھ نازم آباد سمیت مختلف علاقوں میں قائم ہیٹ اسٹروک کیمپس کا دورہ کیا اور ہیٹ اسٹروک کیمپس پر دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا. اس موقع انہوں نے عوامی خدمت کے لیے موجود عملے کو خراج تحسین پیش کیا اور ہدایت کی کہ گرمی کی شدت ختم ہونے تک ضلع وسطی میں ہیٹ اسٹروک کیمپ قائم رہیں گے. ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد اور دیگر کا کہنا تھا کہ ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہر سلیم اور میونسپل کمشنر زاہد حسین کی ہدایت پر ضلع وسطی کے تمام زونز میں ہیٹ اسٹروک سینٹر اور کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں جہاں عوام کو ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے لیے پینے کے منرل واٹر کی بوتلیں، ٹھنڈے پانی کے کولر، ORS، ہوا کے لیے پیڈسٹر فین اور طبی سہولیات کے ساتھ ساتھ ٹھنڈے پانی کا اسپر بھی کیا جا رہا ہے. DMC سینٹرل کی جانب سے الحمدللہ 4 ڈسٹرکٹ کے اندر ہم نے یہ کیمپ لگائے. اس کی ہدایت ہمارے ایڈمنسٹریٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل کے DC صاحب طاہر سلیم صاحب اور میونسپل کمشنر زاہد حسین رند صاحب کی ہدایت پر 4 دن سے مسلسل یونین کونسل میں بھی یہ اسٹاک کے کیمپ لگے ہوئے ہیں اور مین روڈوں پہ جیسے نیو کراچی ہے، نارتھ نازم آباد ہے، گلبرگ ہے، لیاقت آباد نازم آباد ہے، یہاں ہم نے بڑے کیمپ لگائے اور الحمدللہ کل سنڈے تھا، آپ نے دیکھا پبلک ایک بہت رش تھا. ہمارے ڈپارٹمنٹ کے لوگ، ان کے ڈپٹی ڈائریکٹر، ان کے CSI، ان کے انسپیکٹر، ان کا اسٹاف اپنے فرائض انجام دے رہا ہے. آج آپ کا کیمرہ دکھا بھی سکتا ہے کہ یہاں ہمارا سٹی وارڈن، ہمارا اینٹی کروچمنٹ، ہمارا ڈپٹی ڈائریکٹر پارک اور سینیٹیشن کے تمام اسٹاف یہاں موجود ہیں جو اپنے صبح ڈیوٹی کر رہے تھے. اپنے علاقوں میں انہوں نے صفائیاں کرائی ہیں، اس کے بعد عوام کی خدمت کے لیے کیمپ پر موجود ہیں اور یہ کیمپ صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گا. ایڈمنسٹریٹر اور ڈپٹی کمشنر طاہر سلیم صاحب کی ہدایت پہ اور MC صاحب کی ہدایت پہ نازم آباد 1 نمبر چورنگی پہ یہ کیمپ لگایا گیا جو کہ کل سنڈے کا دن تھا جہاں ہمارا پورا اسٹاف یہاں پہ موجود تھا. پارکس ڈپارٹمنٹ، سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ اور دیگر ڈپارٹمنٹ جو ہے پورا اسٹاف یہاں پہ تھا اور ہم کام کر رہے تھے. اور آج بھی ہمارا سارا اسٹاف موجود ہے اور ہم یہاں پہ بڑی تندہی سے کام کر رہے ہیں. پورا اسٹاف بھی موجود ہے، سینیٹیشن کا بھی، انکروچمنٹ کا بھی اور پارکس ڈپارٹمنٹ کا بھی. تو 2 دن ہو گئے ہیں اور مزید اگر وہ ہمیں بولیں گے تو ابھی مزید اور بھی آگے یہاں پہ ہمارا کیمپ اسٹارٹ رہے گا. تو یہ ساری صورتحال ہے جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ بڑی تندہی سے کام کر رہے ہیں اور سارے ڈپارٹمنٹوں کا آپس میں بہت بڑا کارپوریشن ہے اور آپس میں ہم بڑی تندہی سے کام کر رہے ہیں. ضلع وسطی میں اسٹروک کیمپ بازاروں، بس اسٹاپس اور دیگر رش کی جگہوں پر قائم کیے گئے ہیں تاکہ عوام کو جلد ریلیف مل سکے. جبکہ ہیٹ اسٹروک کے پیش نظر ریسکیو اداروں میں بھی ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہر سلیم نے عوام سے اپیل کی ہے کہ گرمی کی لہر کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نکلنے سے اجتناب کریں. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری نے کہا ہے کہ بلدیہ ملیر میں رہائش پذیر عوام کو صحت مندانہ ماحول فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے. بلدیہ ملیر میں عوامی مقامات پر ہیٹ اسٹاک کیمپس پر ہزاروں افراد مستفید ہو رہے ہیں. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری نے میونسپل کمشنر بلدیہ ملیر مسرور نواز خوش کے ہمراہ قائد آباد DC آفس اور ملیر 15 پر لگائے گئے ہیٹ اسٹروک کیمپ پر عوام کی فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا. اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر ریاض احمد کھتری نے کہا کہ بلدیہ ملیر میں رہائش پذیر عوام کو صحت مندانہ ماحول فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے. بلدیہ ملیر میں عوامی مقامات پر ہیٹ اسٹروک کیمپوں پر ہزاروں افراد مستفید ہو رہے ہیں. اس وقت ایمرجنسی میں ہم نے یہاں پہ قائد آباد پہ، کیونکہ یہاں پہ بہت سارے مسافر آتے ہیں، تو گرمی کے پیش نظر ہم نے یہاں پہ کیمپ لگایا ہوا ہے اور ایک کیمپ ہم نے اس وقت فوری طور پہ وہاں پہ ملیر 15 پہ کیا ہے. اور جہاں جہاں جو مسافر بسیں رک رہی ہیں، جو مسافر حضرات ہیں جو راستے میں ان کو تکلیف ہے، اس کے پیش نظر ہم نے یہاں پہ تمام انتظامات کیے ہوئے ہیں. ہمارے ڈسپینسر یہاں میں موجود ہیں کہ کسی بھی ہیٹ اسٹروک کا کوئی کیس ہوتا ہے تو اس میں ہم اس کو یہاں پہ فیسیلیٹیٹ کریں. ہم نے 2 قسم کے انتظامات کیے ہوئے ہیں
कि एक तो फौरी तौर पे यहाँ जो है उन्होंने ORS वाला पानी उनको दे रहे हैं और दूसरा शरबत का भी हमने इंतज़ाम किया। उसके अलावा मेडिसिन हमारे पास मौजूद है कि हेड स्ट्रोक के हवाले से कोई केस आ जाता है तो वो डिस्पेंसर हमारा उसको फौरी तिब्बी इमदाद दे सकेगा ताकि वो मुतासरा शख्स जो है वो कहीं हॉस्पिटल तक पहुँच सके। दौरे के दौरान एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मलिक ने मुताल्लिका अफसरान को हिदायत देते हुए कहा कि शदीद गर्मी में आवाम को सहूलियात की फराहमी में कोई कसर न रखी जाए। हीट स्ट्रोक कैंप पर ठंडे मशरूबात और पानी की फराहमी बिला तातुल जारी रखी जाए। इस मौके पर चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर ताहिर मलिक और दीगर बल्दियाती अफसरान भी मौजूद थे। हाइड्रेंट सेल वाटर बोर्ड की जानिब से हीट स्ट्रोक को मद्देनजर रखते हुए शहर के मुख्तलिफ अवामी मकामात पर ठंडे पानी के कैंप्स लगाए गए हैं। वज़ीर बल्दिया सिंध व चेयरमैन कराची वाटर बोर्ड सैयद नासिर हुसैन शाह और वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए हाइड्रेंट सेल वाटर बोर्ड की जानिब से शहर के मुख्तलिफ अवामी मकामात पर ठंडे पानी के कैंप्स कायम किए गए हैं। वाटर बोर्ड हुकाम के मुताबिक इस तमाम अमल की निगरानी फोकल पर्सन हाइड्रेंट सेल शहबाज बशीर खुद कर रहे हैं। इस मौके पर फोकल पर्सन हाइड्रेंट सेल वाटर बोर्ड का कहना था कि हाइड्रेंट सेल वाटर बोर्ड की जानिब से हीट स्ट्रोक को मद्देनजर रखते हुए शहर के मुख्तलिफ अवामी मकामात पर ठंडे पानी की सबीलें लगा दी गई हैं, जबकि कराची के 6 अजला में ठंडे पानी के साथ साथ मशरूबात की सबीलें भी लगाई गई हैं। उनका मजीद कहना था कि शहर के मुख्तलिफ बस स्टॉप्स, अस्पतालों और दीगर अवामी मकामात पर वाटर टैंकर्स भी खड़े कर दिए गए हैं ताकि शहरियों को हीट स्ट्रोक से बचाया जा सके। इस मौके पर वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड और MD वाटर बोर्ड का कहना था कि वज़ीर बल्दिया सिंध की हिदायत पर वाटर बोर्ड इंतजामिया शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए दिन रात कोशा है। सूबा सिंध में शदीद गर्मी के पेश नज़र अवाम को गर्मी की शिद्दत से बचाने के लिए बल्दियाती इंतजामिया ने कैंप्स कायम कर दिए हैं। ठट्टा में जिला कौंसिल के ज़ेर एहतमाम हीट स्ट्रोक कैंप पर एडमिनिस्ट्रेटर आफाक सईद ने अवाम में ठंडे मशरूबात तकसीम किए। सिंध भर में गर्मी की शिद्दत से शहरी निढाल। गर्मी में इजाफे के साथ ही अवाम को हीट वेव के असरात से बचाने के लिए बल्दियाती इंतजामिया भी मुतहरिक हो गई। ठट्टा में गर्मी की सताए अवाम के लिए जिला कौंसिल की ज़ेर एहतमाम कौमी शाहराहों और अहम मकामात पर हीट वेव कैंप कायम कर दिए गए हैं, जहां ठंडे पानी और मशरूबात से अवाम की तवाज़ो की गई। एडमिनिस्ट्रेटर आफाक सईद ने मकली में कौमी शाहरा पर कायम कैंप का दौरा किया और अवाम को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। इस मौके पर आफाक सईद ने गर्मी की सताए अवाम को ठंडी पानी की बोतलें और मशरूबात भी तकसीम किए। एडमिनिस्ट्रेटर आफाक सईद ने अवाम से अपील की कि शहरी गर्मी में गैर जरूरी घरों से निकलने से गुरेज करें और हीट वेव के असरात से बचाव के लिए माहिरीन तिब और सिंध हुकूमत के महकमा सेहत की हिदायत पर मुकम्मल अमल दरामद करें। ऑरेंज लाइन बस मंसूबा तकमील के आखिरी मराहिल में है। बसें चीन से शहर कराची की बंदरगाह पर पहुंच गई हैं। 6 साल से तात्तुल का शिकार रहा गुज़िश्ता साल इसमें तेजी आ गई। ट्रैक पर ऑरेंज लाइन बसें कब चल सकेंगी, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या सूरत हाल है, तफसीलात जानते हैं हफीज अंसारी की इस खुसूसी रिपोर्ट में। जहाँ बिल्कुल सिंध हुकूमत का 4 किलोमीटर का मंसूबा जो कि ऑरेंज लाइन का ये मंसूबा था आज 6 साल की मुद्दत में फिर आखिरी मराइल में पहुँच रहा है। अब्दुल सत्तार अफगानी से मंसूब किया गया है इस ऑरेंज लाइन को, यानी कि ये अब्दुल सत्तार ऑरेंज लाइन का ये मंसूबा आज 4 किलोमीटर का 6 साल बाद जो है आखिरी मराइल को पहुंचा है। और वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने ये नवीद सुनाई है कि 49 बसें बंदरगाह पहुंच चुकी हैं और यूं चीन से इस ऑरेंज लाइन के ट्रैक पर चलने वाली 49 बसें जो हैं बंदरगाह पर पहुंच चुकी है। लेकिन इसके इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या सूरत हाल है, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। अब्दुल सत्तार ऑरेंज लाइन के ट्रैक और स्टॉप्स की हालत इंतहाई खराब हो चुकी है। जगह जगह खुले गटर्स, ग्रिल की मरम्मत, एक्सीलेटर्स वगैरह को वर्किंग में लाने के लिए कई माह लग सकते हैं, जबकि दावा है 30 मई तक मुकम्मल हो जाएगा।
अब्दुल सत्तार ऑरेंज लाइन का है ये पहला स्टॉप, जिसे जिना यूनिवर्सिटी का नाम दिया गया है। हम मुसाफिर यहाँ पर ये जिना यूनिवर्सिटी के पहले स्टॉप पर आएंगे। ये काउंटर है, यहाँ से टिकट हासिल करेंगे और टिकट हासिल करके फिर ये ऑरेंज लाइन बस में बैठेंगे। ऑरेंज लाइन बस का ये पहला स्टॉप जिना यूनिवर्सिटी, इसके अलावा मज़ीद जो है 3 स्टॉप है, अब्दुल्ला कॉलेज, 4:45 औरंगी टाउन, PM है औरंगी टाउन। यूँ अब ये 4 स्टॉप पर मुहित है ये 4 किलोमीटर का ये ऑरेंज लाइन मंसूबा। आइए मज़ीद मैं आपको 3 स्टॉप की सैर कराता हूँ। यहाँ ये मैं मौजूद हूँ, दूसरा स्टॉप है ऑरेंज लाइन का, अब्दुल्ला कॉलेज का स्टॉप का नाम इसको दिया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या सूरत हाल है इसको आप खुद अपनी आंखों से देख सकते हैं, देखिएगा। सिंध हुकूमत का ये ऑरेंज लाइन का मंसूबा जून 2016 में इसका आगाज हुआ था। यूं 6 साल की मुद्दत जो है ये पाए तकमील पहुंचने जा रहा है। अब कहा यह जा रहा है कि चीन से बसें कराची की बंदरगाह पर पहुंच चुकी हैं। यूं अब कराची के शहरी जो है इस ऑरेंज लाइन पर भी सफ़र कर सकेंगे। यूं 4 किलोमीटर के इस ऑरेंज लाइन पर शहरी हो जाए सफ़र करने के लिए तैयार। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के दौर में ग्रीन लाइन बसें ट्रैक पर चलने के बाद ऑरेंज लाइन मंसूबा सिंध हुकूमत के लिए चैलेंज बना और इसके काम में तेजी आई। ऑरेंज लाइन का ये मंसूबा जिना यूनिवर्सिटी से कनेक्ट करके ग्रीन लाइन से मिलाया जाना था, ताकि ऑरेंज लाइन से सफ़र करने वाले मुसाफिर जो है ग्रीन लाइन के ज़रिए मज़ीद आगे का सफ़र कर सकें, लेकिन जल्दबाजी में अब ऐसा नहीं हो सकेगा। 4 किलोमीटर पर मुहित ऑरेंज लाइन से औरंगी टाउन के शहरियों को फायदा पहुंच सकेगा, जहां ट्रैफिक का अज़दाम नजर आता है। सिंध गवर्नमेंट का 4 किलोमीटर का 6 साल में मुकम्मल होने वाला ऑरेंज लाइन मंसूबा जो कि आखिरी मराहिल में है, अब इस पर ऑरेंज लाइन बसें चलने के लिए हैं तैयार। चेन्नई यूनिवर्सिटी बोर्ड ऑफिस से इसका आगाज़ हो रहा है और ये आखिरी स्टॉप औरंगी टाउन 5 नंबर का टाउन ऑफिस के पास जहाँ इख्तिताम पजीर हो रहा है। अब देखना यह है कि ये ऑरेंज लाइन बसें कब इस ट्रैक पर चल सकेंगी। कैमरामैन सैयद मुनीर के साथ हफीज़ अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज़ कराची। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।